पाकिस्तान की सियासत पे तो हम बात करते ही रहते हैं, लेकिन आज मैं लाजमी ये बात करना चाहूँगा कि हमारे जो सियासी रवैये हैं जो हमारे अवाम तक मुंतकिल हुए हैं, यानी कि हमें सियासी बुर्दबारी नहीं है, एक दूसरे की बात को बर्दाश्त करना हम नहीं समझते। हम समझते हैं कि हम जो कह रहे हैं वही सही है, हम जिसको सपोर्ट कर रहे हैं वही ठीक है और बाकी पूरी दुनिया गलत है। अब सियासी हालात आम शहरियों की ज़िंदगी पर इतने असरअंदाज होती हैं, आप देख सकते हैं। एक तो हम बात करेंगे ही, जाहिर सी बात है, वज़ीर आज़म जो हैं वो इस वक्त COP29 में हैं और कल उन्होंने गुफ्तगू भी की। वो वैसे पाकिस्तान पहुंच गए हैं, लेकिन उसके साथ साथ कल जो कुछ हुआ लंदन में, आपको पता है कि इस वक्त लीगी क़यादत जो है वो इस वक्त लंदन में मौजूद है, उनके हमरा मौलाना फजलुर रहमान भी हैं, बट उसके साथ साथ ख्वाजा आसिफ भी हैं। कल एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया। ख्वाजा आसिफ साहब जो है वो वहाँ जो लंदन की ट्रेन है ट्यूब, उसमें सफ़र कर रहे थे और सफ़र करते हुए ये वो वीडियो है कि उन पे एक तो उनको पीछे से बुली किया जा रहा था। तो ख्वाजा आसिफ जो हैं वो ट्रेन में सफ़र कर रहे थे लंदन में और उनको पहले तो काफ़ी हैकल किया गया और उसके बाद उनको ये तक कहा गया कि हम आप पे हमला कर देंगे। अब हमारे रवैये जो हैं वो यहाँ तक आ चुके हैं, उसके ज़िम्मेदार क्या हम सिर्फ लोग हैं या फिर वो तमाम तर सरबराहान, वो तमाम तर पार्टियाँ मौजूद हैं कि जिन्होंने हम तक ये चीज़ें हम में पेवस्त की हैं। सीनियर तज्ज़ियाकार इस्लामा से मैं ज्वाइन कर रहे हैं शौकत फराचा साहब। शौकत साहब अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, उम्मीद करते हैं आप खैर खैरियत से होंगे। और फराचा साहब, एक वक्त था कि यहाँ कराची में भी मशहूर था बहुत नारा, जो फ़लाँ का गद्दार है वो फ़लाँ चीज़ का हकदार है, यू नो इट ऑल। और वो अब बढ़ते हुए सियासी जो हमारा रद्दअमल है, जो हमारे सियासी बुर्दबारी है, वो तो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। अब ये जो कल वाक़या पेश आया है, ये हम कहते हैं ना कि रोम वॉज नॉट बिल्ट इन अ डे और इट वोंट बी डिस्ट्रॉयड इन अ डे एज़ वेल। ये हमने बड़ी मेहनत से परवरिश करके हम अपने सियासी जो इंटेलेक्ट है उसको यहाँ तक लेकर आए हैं। क्या कमेंट करेंगे कल जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया है? बहुत शुक्रिया जी। गुड मॉर्निंग। बात यह है कि ये सिर्फ लंदन में नहीं हुआ या ये पहली बार नहीं हुआ। ये मियाँ नवाज शरीफ भी परसों कल इसी बात की शिकायत कर रहे थे, लेकिन इस रवैये ने तो हमारे मकामात मुक़द्दसा जो हैं सऊदी अरब में, वहाँ भी अपने फुटप्रिंट छोड़े हैं, वहाँ भी माफ़ नहीं किया। आपको याद है मरियम औरंगज़ेब के साथ सऊदी अरब में क्या हुआ? ये 10-15 साल जो हमारी सियासत के पिछले गुजरे, पहली बात तो ये है कि ये कोई सियासी रवैया नहीं है और ना ये सियासी वर्कर हैं। ये वो जनरेशन एक पैदा की गई इस मुल्क में जिसको दरसी नफरत का दिया गया। और मैं तो कहा करता हूँ कि ये एक प्रोजेक्ट था पूरा, वो प्रोजेक्ट बढ़ता रहा और खुद ही डिसमेंटल करना पड़ा। ये डिसमेंटलिंग प्रोजेक्ट है जिसकी ऑफ शूट्स हमें अभी भी फील करना पड़ती हैं। यानी पाकिस्तान के लोग अगर लंदन जाएं, पाकिस्तान के लोग अमेरिका जाएं, पाकिस्तान के सियासतदान सऊदी अरब जाएं, और वो सोच जो परवान चढ़ाई गई, वो सोच रिफ्लेक्ट कर रही होती है कि किस तरह से ये बाकायदा तौर पर इस नफरत अंगेज प्रोजेक्ट को कंसीव किया गया, फिर उसको डेवलप किया गया और उसको फिर फैलाया गया बाकायदा तौर पर। लेकिन ये है कि 4 लोग खड़े हो जाते हैं, उनमें से एक जो है वो वीडियो क्लिप बना लेता है और फिर उसको फैला दिया जाता है। ये नहीं है कि कोई पूरी आबादी जो है वो पाकिस्तान की, यानी बरतानिया में 2 मिलियन के करीब हैं, सऊदी अरब में भी 2.67 मिलियन पाकिस्तानी हैं। सब ऐसे नहीं हैं। जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं सब ऐसा बिहेव नहीं करते। जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं सब इंतशार पसंद नहीं है। लेकिन ये जो इंतशारी टोले हैं जहाँ जहाँ, वहाँ उनकी ये कारसानी होती है। सबको इसका ख्याल करना चाहिए। मैंने बताया ना कि मकामात मुक़द्दसा जो है वहाँ पर नहीं छोड़ा। अब हुआ क्या, वहाँ पर स्ट्रिक्ट इन्फोर्समेंट ऑफ द लॉ है, उसके बाद वहाँ नहीं हरकत की किसी ने। सिमिलरली यूएई ने तो लोगों को बाकायदा वार्न किया और अभी यूएई के कौंसल जनरल कराची में कह रहे थे कि जो ऐसी हरकतें करेंगे उनको निकाल दिया जाएगा और वहाँ पर बेहतरी आई। इसी तरह यूके में, लंदन में पिछली बार जब इस तरह की हरकत की गई, जब साबिक चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा की गाड़ी का पीछा किया गया और एक तमाशा बनाया गया, उसके बाद वहाँ पर भी वो कहीं ना कहीं मामला रेज किया गया। लेकिन जब ये कहा गया कि पाकिस्तान का इनका पासपोर्ट कैंसिल कर दिया जाएगा, जब तक सख्त इकदामात नहीं किए जाएंगे, स्ट्रिक्ट इन्फोर्समेंट नहीं की जाएगी,
یہ کون سی آزادی ہے کہ آپ ہیکل کریں، آپ کسی کو اتنا تھریٹ کریں؟ تھریٹ کرنا تو بذات خود یورپین قانون میں بھی ایک قابل سزا جرم ہے. انفورسمنٹ جیسے مڈل ایسٹ والوں نے کر کے دکھائی ہے، یہ لگتا ہے ہر جگہ ایسا کرنا پڑے گا. اچھا پراچا صاحب، آپ بہت عرصے سے پاکستان کی سیاست کو دیکھ رہے ہیں، کیا ہمیشہ سے ایسے معاملات ہیں؟ یعنی کہ ہم تو اب سنتے ہیں نا کہ جی ایک وقت تھا جب نون لیگ اور پیپلز پارٹی حریف تھے، تو تصاویر جہاز سے پھینک دینا اور اس طرح کی چیزیں، وہ اس وقت ہم سنتے تھے کہ یہ چیز تھی. لیکن کبھی جوتے اچھال دینا، سیاہی پھینک دینا، آپ نے بتایا مقامات مقدسہ پہ اس طرح کی چیزیں ہونا، اور سابق چیف جسٹس کے ساتھ جو سچویشن ہوئی، اب بات قتل کی دھمکی تک آ گئی ہے. خاک کم بد، میرے منہ میں خاک. اگر یہ پاکستان میں ہوتا تو ہو سکتا ہے کہ وہ شاید حملہ آور بھی غالباً ہو جاتے. جتنی زیادہ بوائلنگ اپ سچویشن ہو گئی ہے ہماری پولیٹکس کی. کوئی سیاستدان کسی فرینچائز میں اپنی فیملی کے ساتھ کھانا کھانے جا رہا ہے، وہاں پہ ہیکل. کوئی شاپنگ کرنے جا رہا ہے، وہاں پہ ہیکل. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ پہلے سے ہی ہمارے رویے ایسے تھے، 80 کی دہائی سے 90 کی دہائی سے ایسے تھے، یا اب جا کے ہوئے ہیں؟ پالیٹکس یا پولیٹیکل پارٹیز یا جمہوریت کوئی پاکستان ہم انوکھی چیز نہیں دنیا میں. پوری دنیا میں سیاسی جماعتیں بھی موجود ہیں جو ڈیموکریٹک کنٹریز ہیں، چاہے وہ پرفیکٹ ڈیموکریسی ہے یا کوئی ہماری طرح کی سیمائی ڈیموکریسی. ہر جگہ سیاسی جماعتیں بھی موجود ہیں، سیاسی کارکن بھی ہیں. لیکن یہ جو بریڈ پیدا کی گئی، یہ وہ ایک جو 60s 70s 80s کے یا 90s کے وہ سیاسی کارکن تو نہیں ہیں. ان کے اندر وہ نفرت کا بیج بویا گیا، اور پلس ان کے اندر وہ ایروگنسی انجیکٹ کی گئی کہ بس آپ ہی آپ ہیں. کیونکہ جب کہہ دیا ملک کی سب سے بڑی عدالت نے کہ جی صادق اور امین ہے، تو پھر تو بات ہی ختم ہو گئی. اس لیے ان کے اندر سے ابھی یہ چیز ببل اپ کر رہی ہے، اور یہ چیز اپنی جگہ پر موجود ہے. لیکن میں پھر کہوں گا آپ سے جو بات میں نے پہلے کی کہ ہم نے مڈل ایسٹ میں دیکھ لیا، یو اے ای میں کوئی پر نہیں مارتا، ابھی کوئی آواز نہیں آتی. ان کو پتہ اٹھا کے باہر پھینک دیں گے اور بھیج دیں گے واپس. اسی طرح سے یہ برطانیہ میں جب فورسفلی انفورسمنٹ کے لیے بات کی جائے گی اور یہاں سے اسٹرکٹ میئرز لیے جائیں گے، تب جا کر، کیونکہ ایک پروسیس کے ذریعے ہی تو انہیں پروان چڑھایا ہے، اور اسی پروسیس کے ذریعے صحیح بات ہے کہ روم کو جاتے جاتے یہ عادتیں جو ہیں، یہ بیہیویئر جو ہے، اس کو ختم کرنے میں بھی کچھ وقت لگ جائے گا. لیکن کام تو شروع ہونا چاہیے، کام تو آج سے شروع ہونا چاہیے. اور یہ نہیں ہے آج ایک کی باری ہے کل دوسرے کی باری ہے، یہ بات بھی نہیں ہے. جب یہ لوگ حکمران تھے جو آج اپوزیشن والے ہیں، ان کو کوئی ہیکل نہیں کیا کرتا، ان کو کوئی تھریٹ نہیں کیا کرتا تھا. الٹا حکمران ہوتے ہوئے بھی یہ کہتے تھے کہ ہم اے سی اتار دیں گے، جا کر واپس جا کر ہم یہ کر دیں گے. جب ٹاپ لیول پہ اس طرح کے الفاظ، اس طرح کی گفتگو ہوگی، تو جو نیچے جو ورکر ہوتا ہے وہ انکریج فیل کرتا ہے. ذمہ داری سب کی ہوتی ہے، لیکن شاید ان کو ذمہ داری دی ہوئی تھی دوسری کے اتنی نفرت پھیلاؤ، اتنا انتشار پھیلاؤ، اتنا معاشرے میں یہ بدتمیزی کا کلچر عام کر دو کہ جس میں کسی کی پگڑی، کسی کی عزت محفوظ نہ رہے. شاید اس پروجیکٹ کا مقصد ہی یہی. امید کرتے ہیں کہ جو بھی سمجھنے بوجھنے والے ہیں وہ اس کو سمجھیں اور ہماری قوم کو ریورس گیئر لگائیں اس چیز میں کہ وہ سیاسی بردباری کا مظاہرہ کر سکے. شوکت پراچا صاحب، بہت شکریہ آپ کا. اور اس امید کے ساتھ بھر جب بات ہو رہی ہوگی تو ہم یہی بات کر رہے ہوں گے کہ پاکستان کے عوام میں سیاسی سمجھ بوجھ بہت ہے. لوگوں کو پتہ ہے ان کے لیے کیا ٹھیک ہے کیا ٹھیک نہیں ہے. لیکن پچھلے کچھ دنوں میں یہ جو ایک رد عمل اپنایا گیا ہے کہ جو میرے نظریے سے اختلاف کرتا ہے وہ قابل تشدد ہے. میں اس پہ تشدد کر سکتا ہوں، اس پہ میں انک پھینک سکتا ہوں، اس پہ میں جوتے چلا سکتا ہوں. ہم الفاظ کی قدر و قیمت بھول گئے ہیں، ووٹ کی غالباً قدر و قیمت بھول گئے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی ہماری نہیں سن رہا تو ہم اس کے ساتھ ایسا کچھ کر سکتے ہیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.